असलकुम। मैं अहमद मुश्ताक, हिंदुस्तान का एक आम नागरिक। लेकिन पहले जो आप बोर्ड पे देख रहे हो, नीट, पहले मैं उन बच्चों को कंग्रेट करना चाहता हूँ जो हाल हाल में ही जो यस जन 10th रिजल्ट द्राव, यमो जन असल मार्क्स नी तिमन ते कंग्रेचुलेशंस, यमो कम मार्क्स नी तिमन ते कंग्रेचुलेशंस, यमो वारिया कम मार्क्स नी तिमन ते कंग्रेचुलेशंस। क्याज यस जन अजुक एरा छु, मार्क्स निन सत हको स्केल लगित कि किसके पास कितनी नॉलेज है और किसके पास कितनी कम नॉलेज है, कौन बॉर्न जीनियस है, कौन नहीं है। पहले मैं आपको बात ये क्लियर करना चाहता हूं, जो हमने बचपन से सुनते आए हैं, बॉर्न जीनियस, माय डियर, बॉर्न जीनियस ये बिल्कुल गलत है। दुनिया कहीं बॉर्न जीनियस आसान सोर डिपेंड दैट इज मेहनत, परसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी। मतलब इस यूत एफोर्ट लगाए, इस यूत फोकस लगाए, तूत तमिस दिमाग यल गसान, तूत तुहद दिमाग कशिर पे मजरावन। बॉर्न जीनियस गो सह अगर कह माज टाई लगित जामुत, बॉर्न जीनियस गो सह यम बिस्तरस पे पेशाब कोर्मुत, बॉर्न जीनियस गो सह यम माज हंदिस सीनस पे पेशाब कोर्मुत, बॉर्न जीनियस गो सह यमिस यजारस मज पेशाब चोर्मुत नीरित, वो बॉर्न जीनियस है। लेकिन ऐसी एग्जाम्पल आज तक दुनिया में कोई नहीं आई है कि कह जाओ माज टाई लगित, तम स्पेशल टाई गंड तम सात तम माज हज यड़ मज जन्म न्यू। कह बिल्कुल लकट पे वन मे तुलू मे नीव वाशरूम बह कर नबर कन पेशाब। प्रेथ कह चोल यजारस मज पेशाब नीरित, प्रेथ कह चोल महफिल मज पेशाब नीरित, प्रेथ कह चोल माज हंदिस सीनस पे पेशाब नीरित, प्रेथ कह चोल माज हज खन मज पेशाब नीरित। गो बॉर्न जीनियस कोई नहीं होता है। यह सान बचन इन जन बचन पर्टिकुलर मैं कंग्रेट्स कोर, इन जन मालिस माज हूं ड्रीम कि तिम गसन नीट, तिम गसन डॉक्टर बन। मगर बस जिंदगी में एक चीज मैं आपसे बोलना चाहता हूं, मोल मोज पेरेंट्स, अगर हम पेरेंट्स की बात करें, पेरेंट्स जिसके नाम पे यम नावस पे भी मोज यूट्यूब चैनल खोलो, सच मोज, वो मदर हलीमा फाउंडेशन कश्मीर। दुनिया मज सिर्फ प्राणान तुहद सेलिब्रेशन कब्र बटस तान, मरने किस दमस तान, आखिरी यम साथ सांस लास्ट ब्रेथ जिससे कहते हैं, वहां तक जो इंतजार करता है बेटे की सेलिब्रेशन का, वो होता है माँ बाप, माँ डियर, और कोई नहीं होता है। योदन तान प्रान वन योदन तान माँ बिहत तेल बेहने मच। बाकी जब तक आपके पास क्रेडिट कार्ड है, बैंक बैलेंस है, पैसा है, तब तक लोग आपके पीछे भागेंगे। और जब तक आप अपनी नॉलेज किसी को कोई स्किल सिखाओगे, किसी को कोई इल्म दोगे, वो आपके पास वो आपकी इज्जत करेगा। जब आपके पास कुछ नहीं होगा तो दुनिया में कोई आपकी इज्जत नहीं करेगा। और जो 11th स्टैंडर्ड में आए हैं, मैं आप उनसे ये कहना चाहता हूं, वनकस बासान कि 10th पास हम आसमान पे चढ़ गए। माय डियर, अगर आप जिंदगी में गरीब रह गए, दुनिया में सारी को बड़ लेख जो मेरी फिलॉसफी कहती है, वो गरीब रहना। अमीर सदिस हूनिस कर मोन इंसान, मगर गरीब इंसान बेहना पानस निश कहीं। सबसे बड़ा शक, सबसे बड़ा जो सबसे बड़ी गलती है जिंदगी की, जन सारी को बोड़ गुनाह किस एरास मज, वो है गरीबी। जिंदगी में करू प्रेथ कह चीज, मगर गरीब मत रहना। कोई आप कहीं दी ते पानस निश बेहन, कहीं मतलब मैं उनते गरीब अमीर सदिस हूनिस रट खन मज, मगर गरीब बचस रट कहीं। गरीब बचस दी कहीं बत फुल, अमीर सज ब्राड़ी दी बत फुल, मगर अमिस गरीब बचस दी बत फुल कहीं मर बचुत। इसलिए दुनिया में इतने एफोर्ट्स लगाओ, क्योंकि आजकल के इरा में अमीर होना बहुत आसान है। ये गलत कंसेप्ट कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आओ, रोबोटिक्स आओ, कंप्यूटर विजन टेक्नोलॉजी आओ, लेकिन आज के साथ इलेक्ट्रिसिटी आज दुनिया मज आम। आप सोचो, जब इलेक्ट्रिसिटी दुनिया में आई होगी, तम कत जॉब रिप्लेस कर क्या सारी मैनुअली वर्क करान, सारी अथो सिलाई मशीन आम, सारी अथो सत पलो सुवान, कूता अनएम्प्लॉयमेंट गोमुत। मगर क्या डिकेड, 1 डिकेड, 5 years, 10 years, यही टेक्नोलॉजी वनकस वो इलेक्ट्रिसिटी कत जॉब क्रिएट कर्म। इथे कन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स, कंप्यूटर विजन टेक्नोलॉजी।
आने रिसर्च बता रहा है कि ये लोगों से जॉब छीनेगा, लेकिन पर्टिकुलरली उनके उनके जॉब ये छीनेगा तिमन नी ये जॉब यम पन्निस पानस अपडेट करन कहीं क्याज अछ वन ते शुरन हेचनावान स्कूलस मज। मैं पर्टिकुलरली इन बच्चों इन स्कूलों से कह रहा हूं बुक बच वुचान यम जन सिक्स यम जन नर्सरी LKG UKG वारिया KG यम कर्सिव राइटिंग हेचान अथ पे कंसंट्रेट करान। बहुत स्कूलन वन इन चीजन मज करू पन शुर मह करू दरबदर की 5 साल जिंदगी में बहुत माने रखते हैं, हाफ डिकेड बहुत माने रखता है। इनको ये चीजें मत सिखाओ, इनको सिखाओ A कैसे कंप्यूटर में इंसर्ट करना है, B कैसे करना है, C कैसे करना है, D कैसे करना है। इनको कंप्यूटर सिखाओ क्योंकि आने वाला वक्त डिजिटल है। और लैंग्वेज पे भी ज्यादा ध्यान मत दो क्योंकि लैंग्वेज बेसिक सिस्टम भी खत्म हो जाएगा। वन सैस बचस गस इंग्लिश तगुन, अम्स गस फारसी तगुन, अम्स गस हिंदी तगुन, अम्स गस उर्दू तगुन, ये खत्म हो एक चिप आ जाएगा, छोटा सा चिप आ जाएगा क्योंकि दुनिया बहुत छोटी हो रही है। क्योंकि हमारे पास अगर आप जापान की आज टेक्नोलॉजी देखोगे, इजराइल की टेक्नोलॉजी देखोगे, USA की टेक्नोलॉजी देखोगे, बिल्कुल दुनिया अब छोटी हो रही है। जहां USA में पहुंचने 27 आवर्स लगते थे, अब इतनी फास्ट ट्रेन आने वाली है, आप 2 घंटे में USA पहुंचोगे। और कम्युनिकेशन की बात पे मैं आ जाता हूं। जो ये कम्युनिकेशन है, आप यहां से कश्मीर एक चिप लगेगा आपके कान में, आप यहां से कश्मीरी बोलोगे। अगर आपको चाइना बिजनेस करना है, वो चाइनीज में सुनेगा और वो चाइनीज में वहां से बात करेगा, आप कश्मीरी में सुनोगे। अगर आप यहां से जर्मनी आपको बिजनेस करना है, आप यहां से कश्मीरी में बोलोगे, बंदा वहां से जर्मनी में सुनेगा, वो जर्मनी में बात करेगा, आप कश्मीरी में सुनोगे। माय डियर, ये चीजें बहुत जिन चीजों पे हम अभी भी फोकस कर रहे हैं, ये चीजें रहने वाली नहीं है। अपने बच्चों को अपडेट कीजिए, स्कूलों में अपडेशन कीजिए क्योंकि नए नए कुछ नया सीखिए, नए आइडियाज पे काम कीजिए क्योंकि रोबोटिक्स अब इंसान से ज्यादा इंटेलिजेंट है। इंट्यूशन जी सोच नबर तीम काम हसन गसने। इसलिए मैं कहता हूं, उनको फिर से कंग्रेट्स करता हूं जो नीट के एग्जाम में आप बैठना चाहते हैं, जिम PUCS कर। मगर अख चीज वनो बा, फिजिक्स पढ़न टफ क्या, बायोलॉजी पढ़न टफ, केमिस्ट्री पढ़न टफ क्या, मैथ पढ़न टफ क्या। अगर एक टफ सह जिंदगी मज जमीनस मज ट्रैक्टर चलावन, सह जमीनस मज सूट वालन, सह जमीनस खाद त्रावन, सह कुल रुवन। ये टफ है, फिजिक्स पढ़ना टफ है। क्यों तुम्हें टफ लग रहा है नीट? अगर कोई बंदा कर सकता है तो आप क्यों नहीं कर सकते हो? लेकिन आपके माइंड में मल्टी डायरेक्शनल टास्क होते हैं। जो एक ही जगह पे फोकस रखेगा, मुझे डॉक्टर बनना है, वो बन सकता है। क्योंकि जो बच्चे पास हुए हैं, जो बच्चे 11th में आ गए, उनके तिमन मोल मोज तिमो ड्रीम वुचमुत। मोज छो ते दूध चावनावान कह, सो छो ते खून चावनावान। वो अपना खून देती है माय डियर। PUCS कर मलिस माज ड्रीम छु तुम बनो डॉक्टर, क्या खून से दूध बनान। एक माँ आपको अपना खून पिलाती है। तो सोचू ये कश्मीर की सर्दी माँ की बात मैं कर रहा हूं क्योंकि बार बार लोग मुझे ये कमेंट्स करते हैं, बार बार मुझे ये कहते हैं कि आप सिर्फ माँ के बारे में बोल रहे हो, सिर्फ माँ माँ माँ। आपकी माँ गुजर गई है, लेकिन ये अहमद की कमिटमेंट है, जब तक मेरी सांस चलेगी तब तक मैं माँ के प्यार को प्रमोट करूंगा। ये मेरी कमिटमेंट है। और मैं फिर अपनी बात पे आ जाता हूं। सब मोज यस तय वंचन रचन सर्दियन मुझ तिलकातुर तो सुबह 7 बजे ट्यूशन खतर थवान पन टिफन तैयार। तिमन सर्दियन मुझ 4 बजे निंद्र वथान, तो वुशन आब थवान, तो कांगलि नार थवान त्रत। स मोज तमिस माज हुंद इज्जत थयु, तमिस मलिस युस मोल तुम, चाहे आपने जीनियस में एडमिशन लिया है, चाहे आपने आकाश में एडमिशन लिया है, चाहे किसी और कोचिंग सेंटर में एडमिशन लिया है, लेकिन अपने माँ बाप की जो सैक्रिफाइस है, यस तुम 30-50 सास छु फीस पेवान। वारिया मल मजूरी करान, मजूर सह तिम अत तो खोर ये वुचन गसन पन्न मालिन हिंद अत गसन वुचन, पन्न मालिन हिंद खोर गसन वुचन, तिमन कचा पोन गमच, तिमन चाक आसान गमित। मतलब सोन बच बन डॉक्टर, वो तुंद खतर फीस जमा करान। स मोज यन बिल्कुल रात दोह जय नमाज पे चाने खतर आसान वदान कि मोन बच गोस डॉक्टर बनन। लेकिन आपको बनना है डॉक्टर। मैं बेटियों से कह रहा हूं, अपनी छोटी बच्चों से कह रहा हूं, आप बनोगे डॉक्टर। क्योंकि मैं एक बेटी को मैं
پانی سے کمپیئر کرتا ہوں یس زن یہ آب چھ آسان یہ آسان بڑا انوسنٹ آسان سینسٹیو آسان ایموشنل چھ یہ بچی آسان لیکن میں اس کو پھر بھی ایک پانی کے ساتھ کمپیئر کرتا ہوں یہ کہنے آب چھ آسان سہ بڑا ہموار پکان لیکن جب وہ یل سہ پنہ حرکتس مز کسی چٹان کو بھی نہیں رکھتا ہے پن وت سہ پانے کران جہاں سے اس کو نکلنا ہے اپنا راستہ پانی خود بنا یتھے کن سانہ کور یل تم اکسی چیزس پہ فوکس کران بہت دپان آنے والے وقت میں اس طرح اخ لڑکہ اس بنا مجھے ہاؤس وائف چاہیے ہماری بیٹیاں بولنی چاہیے ہمیں ہاؤس مین چاہیے ایسے اپنی آپ کی ریفائنمنٹ کرو ایسے پڑھو اوے کرو میں آب ست کمپیئر یم سات یہ آب نیران یہ کمن کمن چٹانن ختم کران یہ بڑ بڑ پہاڑ والان مگر تیل اگر یہ ملٹی ڈائریکشنس مز پکہ تیل ہیکہ یہ آب کامیاب گژھت کی ون ڈائریکشن ون گو اکسی گوس کن گھن ایک ہی فلو میں تب یہ ہر کسی چٹان کو ختم کرے گا اسی طرح ہماری بیٹیاں ہیں اگر آپ ایک ہی ڈائریکشن آپ کو MBBS کوالیفائی کرنا ہے آپ کو نیٹ کوالیفائی کرنا ہے فوکس ایک ہی رکھو یہ نہیں کہ مول اپنی جو آپ کا ہیرو ہے جو آپ کا ڈریم مین ہے وہ آپ کا ماں باپ ہے چانس موبائلس مز گژھِ شاہ رخ خان ڈی پی آسن کی چانس موبائلس مز گژھِ کٹرینا کیف ڈی پی آسن کی چانس موبائلس مز آسن رتک روشن فوٹو کی چانس موبائلس مز گھن پھلان پھستان فوٹو ڈی پی آسن کی جب بھی اپنے موبائل میں ڈی پی رکھو وہ اپنے ماں باپ کا رکھو کیونکہ ریئل ہیرو جو آپ کی زندگی میں ہے وہ ہے آپ کا ماں باپ جو آپ کے لیے ساری اپنی زندگی کی ساری چیزیں سیکریفائس کرتے ہیں تم پانے پکنک تہ گژھان زہن تم پانے چکرس تہ گژھان زہن تم صرف فوکس آسان اس چیز پر کب ہمارا بچہ نیٹ میں اس کی پہلی رینک یا 5ویں رینک یا 20ویں رینک تمہ سات سرپرائز دِ پنس مالس ماج یم ژے ونکس کن تہ کوچنگ انسٹیٹیوٹس مز یم پرٹیکولرلی یوز گئی میٹرکس پاس اس کن تہ کوچنگ انسٹیٹیوٹس مز کوری تم ایڈمشن ژٕ گژھکھ گژھن تمس 2 وہر جب آپ نیٹ آپ اس کے ژٕ دِ تمس سہ گفٹ ژٕ گژھکھ اپرن تہ سٹیسٹکوپ اس آسان سہ گژھکھ ژٕ اتھس مز نیون سہ گژھکھ ژٕ کمرس مز اژن آپ دیکھو ماں باپ کی خوشی آپ ماں باپ کے آنکھوں میں دیکھ لو کیا خوشی ہے مگر اس تھی ونکس فوکس چھو یہ عاشقی محبتوں کا ٹیون یہ رہنے والا نہیں ہے جب ریئل لائف میں یہ محبتیں جو ہوتی ہیں نا یہ ختم ہو جاتی ہے یہ کچھ سالوں یہ ہارمونل امبیلنس ہوتی ہے کہ ہم اس کے بغیر جی نہیں سکتے فلانی کے بغیر جی نہیں سکتے اس کے بغیر جی نہیں سکتے یہ ہارمونل امبیلنس ریئل لائف جب شادی ہو جاتی ہے تب ریئل لائف کا پتہ چلتا ہے کہ کون اپنا ہے کون پرایا ہے امس مالس ماج گھک تو سہ گفٹ دن ژٕ گھک اپرن ہیت سیٹسٹکوپ ہیت اژن اندر پنس مالس یس چون ڈریم یس چون محنت میری موجے یہ رات پیت وتان 4 بجے وتان رات 12 بجے میانہ خاطر وتان رات 1 بجے میانی موجے میانہ خاطر وتان سہ چائے ہم دان بنائت رات 1 بجے دنیا میں اور کوئی آپ کو رات کے 1 بجے مجھے اپنا خود ہے میں آپ کو ایک ایگزامپل بتاؤں گا میں خود چائے بناتا تھا رات کے 1 بجے 2 بجے 3 بجے کیونکہ مے ونندر زیادہ پہن شوق مگر یم دہ بہ کہ مے موج شونگان کچنس لڑ میری موج شونگان یم دہ بہ کچنس مز وسان کہین بہ دپان بہ چم آج چائے میری موج کھسان رات 2 بجے 2:30 بجے میانہ نیچے میں بہ سدہ ژٕ ووتھک نا آج کچنس مز مے دپ خبر ژے چھے ہیکت مے کھوڑی چائے ژٕ ووتھک نا آج چائے چین کہین مائی ڈیئر یہ صرف ایک ماں کر سکتی ہے دنیا میں ایسی سیکریفائس کوئی نہیں دے سکتا جو ایک ماں دیتی ہے جو ایک باپ دیتا ہے لیکن باپ تھوڑا سائلنٹ ہوتا ہے باپ میں تھوڑا برداشت ہوتا ہے ماں ایموشنل ہوتی ہے امس ماجہ تہ مطلب یہ آسان قبر بٹھس تام بہت دپان سہ کوتاہ بدقسمت بچہ سہ کوتاہ بدقسمت کور اس پنس مالس ماج بے عزتی دان اس پنس مالس ماج کھانا سیلبریشن دان کیازِ مول موج آسان پیاران قبر بٹھس تان پنس امس نیچہ سن یا پنس کور ہند سیلبریشن کران کھانا اچیومنٹا گوٚژھ سہ کرن یم سۭتۍ بہ خوش گژھا یم سۭتۍ بہ سین کڑا پن نیبر بہ ونہا لکن نہ میون نیچو اس نے نیٹ کو کوالیفائی کیا اس نے IAS کوالیفائی کیا اس نے یہ ایک بڑا جج بن گیا یہ ایک بڑا سائنٹسٹ بن گیا یہ ایک بڑا مطلب بڑا ایک سائنٹسٹ بن گیا بہت ساری چیزیں ہوتی ہے جو بڑی ہوتی ہے جن کو لوگ بڑا سمجھتے ہیں آپ ایک سیلیبریشن اپنے ماں باپ کو دے دو ایسی سیکریفائس کوئی نہیں دیتا ہے میں پھر سے کہتا ہوں تمس ماج تھو عزت یس رات 4 بجے چائے دان تمس ماج تھو عزت یس صبح 4 بجے وتھان
ثان ٹفن تیار ژےٚ 7 بجے کوچنگ سینٹرس مز کلاس تمس مالس تھو عزت اس زن دہس راتس مزور کران خلقن ہز مزور کران دہس راتس تہندین اتھن کن تہ نظر تہندین کھورن کن تہ نظر تمس کوتاہ پونہ چھ گمژ تمس مالس تھو عزت نیٹ میں کوالیفائی اپنے آپ کو اس طرح سے بناؤ یتھا کہ تم ون واٹر ایک ہی فوکس رکھو اگر ژےٚ ملٹی ڈائریکشنل فوکس تھوت اگر ژےٚ لو تہ تھوت دماغس مز محبت ٹیون تہ تھوت شاہ رخ خان تہ تھوت ہٹ فلم تہ تھوت ہالی ووڈ تہ تھوت ٹالی ووڈ تہ تھوت بالی ووڈ تہ تھوت آپ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے فوکس ایک زندگی میں آپ کو پھر سب کچھ ملے گا جو آپ چاہو گے خوبصورتی کو چاہو گے وہ بھی ملے گی جو چاہو گے لیکن پہلے اپنے آپ کو کامیاب کرو اپنی زندگی کو کامیاب کرو یہ اللہ تعالیٰ تہ ونان لیکن زندگی میں ایک کام مت کرنا گیو اپ کبھی مت کرنا کیونکہ ایک دہ ایک نفرن بہ کھس اللہ تعالیٰ نش کور زار پارا مے کھال پانس نش چکرس سہ کھوت اللہ تعالیٰ نش کھوت اللہ تعالیٰ ہن مونس کرن چکرا وکرا سرسی جنتس تک وچن گفٹ تم گفٹ کروڑ بد گفٹ یمن زن ناو لکھت مگر ڈسپیچ گمت تم کہین ام ون اللہ تعالیٰ دس ژٕ ون تس یم کم چیز یہ گفٹ گمتی ڈسپیچ یم کیا نفرن نش وتمت دپنس یم تم نفر یمن زن تقدیرس مز لکھت یہ کامیابی مگر پتمن 5 منٹن پتمس 1 گنٹس پتمن 4 دہن پتمس ورس پتمس 2 وريو برہ کور تمو گیو اپ تمو کور سرنڈر زندگی مجھ اللہ تعالیٰ تہ تنگ یوان یل کا محنت کران اللہ تعالیٰ تہ فرشتن ونان اس کو دے دو جو محنت پہ محنت ٹھوکتا ہے وہ کہتا ہے اس کو دے دو اس سے چھین لو جو محنت نہیں کرتا محنت چھو زہن گژھان ضائع گیو اپ مہ کریو لائف من زہن آپ کو مطلب جو آپ انسان چھ سبل آئے جو آپ چاہو گے وہ آپ کو ملے گا وہ آپ کو ضرور ملے گا اے زندگی تھم کے چل اے زندگی تھم کے چل کچھ قرض چکانے باقی ہے کچھ فرض چکانے باقی ہے اے زندگی رک کے چل اے زندگی تھم کے چل ابھی ماں باپ کا قرض چکانا باقی ہے کچھ روٹ گئے کچھ چھوٹ گئے روٹوں کو منانا باقی ہے چھوٹوں کو منانا باقی ہے روتوں کو ہنسانا باقی ہے اے زندگی تھم کے چل رک کے چل کچھ چھوٹ گئے کچھ روٹ گئے اے زندگی تھم کے چل رک کے چل ابھی اللہ کا فرض چکانا باقی ہے اے زندگی تھم کے چل رک کے چل کچھ چھوٹ گئے چھوٹوں کو منانا باقی ہے کچھ روٹ گئے روٹوں کو منانا باقی ہے کچھ روٹ گئے ان کو منانا باقی ہے کچھ چھوٹ گئے چھوٹوں کو ہنسانا باقی ہے اے زندگی تھم کے چل اے زندگی تھم کے چل ٹیک کیئر بھی احمد مشتاق ہندوستان کا ایک عام ناگرک میری یہی کوشش ہے کہ ہمارے کشمیر کے بچے اچھے پوسٹوں پہ پہنچ جائے جو میرے پاس ہے جو میں سیکھتا ہوں جو میں پڑھتا ہوں میں چاہتا ہوں وہ کشمیر کے یوتھ کے پاس پہنچ جائے کیونکہ غلط رشس مز لگمت میں کہتا ہوں یہ غلط رش گھس نبر نیرن ادروائز میں بار یہ کہتا ہوں ہمیں کپڑوں کے بغیر بھاگنا ہے ٹیک کیئر خدا حافظ می احمد مشتاق کریٹر آف حلیمہ فاؤنڈیشن کشمیر